डेफिनेटली आपने जो दिल का अटैक होता है उसके इलाज के लिए आप तो आपने सर्जरी करनी है, आपने स्टेंट लगाना है। दोनों फैसिलिटीज़ हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो मैं सबको एडवाइस करूंगा कि जो ओल्ड एज या चेस्ट पेन होता है, डिस्प्रिन अपने पास रखें, एक डिस्प्रिन ले लें। बड़े का गोश्त का अवॉइड करें, हम चिकन इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटा गोश्त होता है हमारा वो इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके हम रेगुलर एक्सरसाइज करें। नमकीन चाय कम इस्तेमाल करो, नमक का कम इस्तेमाल करें। कि गिलगित के अंदर जो प्राइवेट सेक्टर आगा खान हॉस्पिटल को अगर हम लेस करें तो उसके अलावा कोई सच एस प्रोफेशनल कोई हॉस्पिटल हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान में अवेलेबल नहीं है, क्या वजूहत हैं? गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट को मैं कहूँगा कि जल्द से जल्द इस अस्पताल को फंक्शनल बनाएं, जहाँ पे लोगों के प्रॉपर जो प्लास्टीज हों, सर्जरीज हों। अच्छा, ये वो TPA और अल्टीप्लेस उसके लिए थ्रोम्बोलाइसिस के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो हमारे पास अनफॉर्चुनेटली अवेलेबल नहीं है, सिर्फ हमारे आगा खान अस्पताल में वो अवेलेबल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गिलगित मीडिया नेटवर्क। मैं हूं आपका होस्ट शाहिद नदीम। नाज़रीन, हम अक्सर गिलगित बल्तिस्तान के इश्यूज़, चाहे वो पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिकल हो, या हेल्थ के रिलेटेड हो, या एजुकेशन से रिलेटेड, अक्सर हम इश्यूज़ को लेके आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। उसी तरह आज हमने स्टूडियो में एक ऐसी शख्सियत को दावत दी है, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हम देखते हैं कि जो सेहत का शोबा है, ख़ासकर अस्पतालों का निज़ाम है, वो हमेशा से जो आम पब्लिक है उनकी तरफ से कंप्लेंट्स आए दिन देखने को मिलती हैं। और बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं, जानलेवा बीमारियां, जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बेतहाशा रेट में जो है वो इंक्रीज़ होती जा रही हैं। इन सब इश्यूज़ के ऊपर बात करने के लिए आज हमने स्टूडियो में दावत दी है डॉक्टर महबूब हक साहब, जो एक्स प्रेसिडेंट भी हैं यंग डॉक्टर एसोसिएशन गिलगित बल्तिस्तान के, और कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट हैं SSG टीचिंग हॉस्पिटल गिलगित में। सर, थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया। सर, आप क्योंकि कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट हैं तो हम कोशिश करेंगे कि आपके फील्ड से रिलेटेड आपसे ज़्यादा बात करें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ सालों में गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हार्ट के जो पेशेंट्स हैं या हार्ट का जो इशू है, वो तकरीबन हर फैमिली में 2-3 लोग इस तरफ हार्ट के डिजीज़ में जो है ना वो आ रहे हैं। तो क्या वजह है, क्या रेशियो है हार्ट के पेशेंट्स का, क्योंकि आप लोग खुद डेली बेसिस पे यहाँ पे पेशेंट्स देखते हैं। इस हवाले से थोड़ा सा बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हार्ट के जो अमराज हैं वो किस रेशियो में बढ़ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू। आपने इंतहाई अहम इशू पे मुझे यहाँ पे बुलाया। जो दिल की बीमारियाँ हैं, इनमें ट्रेडिशनल रिस्क फैक्टर्स हैं और कुछ नॉन ट्रेडिशनल रिस्क फैक्टर्स हैं। वही ट्रेडिशनल रिस्क फैक्टर्स हैं हमारे पास, जिस तरह किसी को शुगर है अनकंट्रोल्ड है, ब्लड प्रेशर है, हाइपर कोलेस्टीमिया मतलब कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है, मोटापा है, जो हेल्दी लाइफस्टाइल है, जो लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं, उसके अलावा जो हमारे पास जिनकी फैमिली हिस्ट्री में, तो ये वाले लोग ज़्यादा प्री डिस्पोजिशन पे हैं दिल की बीमारियों के लिए। लेकिन अलार्मिंग सिचुएशन ये है कि हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान में आजकल यंग पेशेंट, हमारे पास अभी शहीद सफरान में 2 पेशेंट थे, एक 22 साल उम्र थी, एक 29 साल उम्र थी, जिनको हार्ट अटैक हुआ था। तो ये हमारे लिए बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। वैसे तो हम डेवलपिंग कंट्री हैं, ग्लोबल बर्डन ऑफ डिजीज़ भी सबसे ज़्यादा दुनिया में बात दिल की बीमारियों से होती हैं। उसके अलावा पाकिस्तान में हर साल 2.5 लाख बंदा दिल की बीमारियों से मरता है, ठीक है। लेकिन रेशो ही है हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान में, कोई एक स्टडी नहीं हुई जिसकी जो हम के कितनी रेशो, लेकिन अलार्मिंग ये है कि हमारे पास रेशो बहुत इंक्रीज़ हुई है। डे बाय डे हमारे पास कार्डियक पेशेंट्स आते हैं, तो इनकी ये ट्रेडिशनल रिस्क फैक्टर्स भी हैं और यंग एज में ये अलार्मिंग। सर, क्योंकि हम एक टाइम पे हम सुनते थे कि यार बंदा कोई 40s-50s क्रॉस करेगा फिर जाके हार्ट के अक्सर इश्यूज़ होते थे, या एक टाइम पे माइंड सेट होता था यार ये बंदा बूढ़ा हो गया, इसको हार्ट हो गया। ये जैसे आपने खुद भी अभी कोट किया कि आपके पास यंग कोई पेशेंट्स भी हैं, तो आजकल यूथ के अंदर या जो यंग पीपल हैं उनके अंदर हार्ट के बड़े इश्यूज़ आ रहे हैं। तो बेसिकली क्या वजूहत है इसमें? कोई उनके बैड हैबिट्स हैं, ईटिंग हैबिट्स हैं, या हमारा एरिया हार्ड है, पानी का इशू है, क्या मसाइल आपको लगते हैं सर? दिल की बीमारियों में 2 चीज़ें हैं ना। एक दिल का मैकेनिकल काम है, हार्ट पंप करता है, वो वाला काम है, वो हार्ट अटैक से ही मुतासिर होता है। उसके अलावा मायोकार्डाइटिस भी है, हार्ट फेलियर भी है, उससे भी असर होता है। दूसरी है कि चेनलोपैथीज़ होती हैं या फिर कंजेनाइटल ऐसी बीमारियां हैं जिसमें एसेसरी पाथवेज होते हैं, जिसमें सडन कार्डियक डेथ, जो आजकल आपने नौजवानों में देखी होगी, 20 साल का लड़का हार्ट से मर गया या कोई आर्म फोर्स का इस तरह, तो ये चैनलों ये पैदाइशी तौर पर होती है। तो बेसिकली ये कि अवेयरनेस नहीं है, हम अर्ली सीक ऑफ मेडिकल अटेंशन नहीं देखते हैं कि हम चेस्ट पेन होता है या किसी को कोई अलामत होते हैं उनको इग्नोर करते हैं, दिल की धड़कन होती है। जहाँ तक आप कह रहे हैं कि यहाँ पे क्यों ज़्यादा है, देखो हमारी डाइट सही नहीं है।
اس کے علاوہ ہمارا لائف سٹائل, ہماری ایکسرشن بالکل ختم ہو گئی. اس کے بعد لائف میں سٹریس ہے, جو سٹریس ہے وہ بھی بہت زیادہ ہارٹ بیماری کے, دل کی بیماری کو کنٹریبیوٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ وہی ٹریڈیشنل فیکٹرز ہیں جو دل کی بیماری کو باعث. اچھا, بہت سارے بچوں میں بھی آج کل ہم نے دیکھا ہے سر کہ پیدائشی طور پر آج کل بچوں کو شوگر کے ایشوز, ہارٹ کے ایشوز یا اس طرح کی کارڈک دیگر بیماریاں یہ آج کل پیدائشی بھی بہت سارے بچوں میں ہیں. ان کے پیچھے کیا ریزنز ہیں, کہ کیا اس میں کوئی جینیٹک کوئی ایشو ہے یا کیا ایشوز ہیں؟ بیسکلی پیدائشی جو دل کی بیماریاں ہوتی ہیں ہم ان کو کنجنائٹل ہارٹ ڈیزیز کہتے ہیں. ان کی بہت ساری وجوہات ہیں, پری نیٹل کیئر کہتے ہیں وہ نہ ہونے کی وجہ سے. فار ایگزامپل ہمارے پاس کنجنائٹل ہارٹ ڈیزیز کے زیادہ رسک فیکٹرز یہ ہے کہ اگر مدر اسموکنگ کرے, الکوہل کنزمپشن کرے, اس کے علاوہ اس کی ڈائٹ صحیح نہ ہو, ایون نیوٹریشن سے بھی کنجنائٹل ہارٹ ڈیزیز ہے. کزن میریجز ہیں جن کی وجہ سے ہارٹ ڈیزیز ہوتی ہیں. ملٹی پیریڈی جو عورتیں جن کے پاس زیادہ بچے پیدا ہوں ان میں زیادہ چانس ہوتے ہیں کنجنائٹل پیدائشی دل کی بیماری کو. بہت زیادہ ہمارے پاس روز ہم ہر ایکو میں 5-6 بچے ہمارے دل کی بیماریوں کے شہید سیفران اسپتال میں جو یہاں پہ پیدا ہوتے ہیں وہ نکلتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ اولڈ ایج, جو بڑھاپے میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں, مطلب مدر ایج زیادہ ہے, ان میں دل کی بیماریوں کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. اچھا سر, ویسے ہم نے تو ابھی تک تھوڑا سا ایشوز کے حوالے سے یا کازز کے حوالے سے ہم نے تھوڑی بات کی, کیونکہ آپ گلگت کے سٹی کے اندر جو بڑا ہاسپٹل ہے اس کے اندر اپنی سروسز دے رہے ہیں, تو ہمارے پاس فیسلٹیز کس حد تک ہمارے پاس اویلیبل ہیں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آؤٹ آف 100 میرے خیال سے 90 پیشنٹس کو اسلام آباد یا پنڈی کی طرف ریفر کیا جاتا ہے. تو کرنٹلی ایون آپ جس ہاسپٹل میں ہیں وہاں پہ کیا فیسلٹیز اویلیبل ہیں؟ ہمارے یہاں پہ کارڈک ہاسپٹل کا تقریباً 2-3 سال پہلے افتتاح کیا گیا کاکڑ صاحب کی حکومت میں, تو وہاں پہ کس حد تک فیسلٹیز اویلیبل ہیں؟ یہ بہت انفارچونیٹ ہے کہ گورنمنٹ آف گلگت بلتستان نے سنس 1947 یا 1940 کچھ نہیں کیا ہے. دیکھو گلگت بلتستان میں اس وقت کسی کو دل کی بیماری ہوتی ہے یا تو آپ کہیں کہ کوئی فیسلٹی نہیں ہے حساب سے, کیونکہ ہمارے پاس ہائیسٹ جو ٹریٹمنٹ ہے اس کو کہتے ہیں اسٹیپٹوکائنک, ایک انجیکشن ہے جو کیا کرتا ہے آپ کی رگ بند ہوتی ہے تو اس کے خون کا جو ایتھروجن پلیک ہوتا ہے اس کو لائسس کرتا ہے. فار ایگزامپل یہ والا جو ہمارے پاس انجیکشن ہے یہ یورپین کنٹریز امریکہ میں اس کو بنانا ہی بند کیا ہے. اچھا, یہ وہ ٹی پی اے اور الٹیپلیس اس کے لیے تھرومبولائز کے لیے استعمال کرتے ہیں, وہ ہمارے پاس انفارچونیٹلی اویلیبل نہیں ہے, صرف ہمارے پاس آخان اسپتال میں وہ اویلیبل ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی بھی مریض ہارٹ اٹیک سے آتا ہے تو دنیا میں یہ علاج ہے, پاکستان کے دوسرے شہروں میں اگر ود ان 90 منٹ آپ کے پاس آتا ہے, ہم کہتے ہیں اسٹیمی, اس کو ایس ٹی ایلیویشن ایم آئی, اس کو آپ نے ود ان 90 منٹ آتے وقت ہی اسٹینڈ کرنا ہے. اگر 120 سے زیادہ وہ اسٹینڈ والے اسپتال میں نہیں پہنچ سکتا ہے تو اس کو ہم تھرومبولائز کرتے. تھرومبولائز میں بھی ہمارے پاس جو سب سے لو کوالٹی کا انجیکشن ہے وہ ہمارے اسپتال میں اویلیبل ہے. فارچونیٹلی وہ بھی کچھ اسپتالوں میں, ڈی ایچ کیو چلاس میں, پی ایچ کیو میں, یہاں پہ یا سکردو میں ہوگا. باقی ہمارے جو ریجنل ہاسپٹل باقی ہمارے جو 7 ڈسٹرکٹس ہیں ان میں یہ والا انجیکشن بھی اویلیبل نہیں ہے, یا ہو سکتا ہے کچھ فنزا وغیرہ میں کہیں اویلیبل ہو اندر, اور ایون یہ باہر بھی اویلیبل نہیں ہوتا. دوسری بات آپ نے کہا کہ 90% مریض جو اسلام آباد جاتے ہیں ان کی وجہ ہے کہ ڈیفینیٹلی آپ نے جو دل کا اٹیک ہوتا ہے اس کے علاج کے لیے آپ تو آپ نے سرجری کرنی یا آپ نے اسٹینڈ لگانا ہے. دونوں فیسلٹیز ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے. پچھلے 2 سال سے میں دیکھ رہا ہوں کہ کوالٹی ہاسپٹل کو فنکشنل کیا ہے وہ برائے نام ہے. وہاں پہ ہماری صرف او پی ڈی چلتی ہے, اس کے علاوہ کوئی سروسز گورنمنٹ آف گلگت بلتستان میں وہاں پہ اویلیبل نہیں کی ہے. مشینری انہوں نے انسٹال کی ہے, فنکشنل نہیں ہے. میں پریشان ہوں, پتہ نہیں ہمارے اتنے غریب لوگ ہیں یہاں پہ گلگت بلتستان میں, وہ اسلام آباد جانا افورڈ نہیں کرتے, وہاں پہ اتنا مہنگا علاج افورڈ نہیں کرتے ہیں. اس کے باوجود گلگت بلتستان کی گورنمنٹ نے ابھی تک مشینیں, بجٹ استعمال ہوا ہے ہمارا, پوسٹیں کریٹڈ ہیں لیکن فنکشنل نہیں ہے. ایڈمنسٹریٹو فیلئر. گلگت بلتستان کی گورنمنٹ کو میں کہوں گا کہ جلد از جلد اس اسپتال کو فنکشنل بنائیں جہاں پہ لوگوں کے پراپر جو پلاسٹیز ہوں, سرجریز ہوں. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ایڈوانس امیجنگ ہو, سی ٹی این جو ہے یا ایم آر آئی ہے کارڈیک یا دوسری امیجنگ سروس سے وہ فوراً بحال کریں تاکہ یہ غریب خطہ کا جو برڈن ہے وہ کم ہو جائے. ایون میرے خیال سے اس وقت جو کارڈک ہاسپٹل سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں وہیں آپ لوگ سیف الرحمان ہاسپٹل میں بھی اور اوپر پی ایچ کیو میں بھی وہیں فیسلٹیز میرے خیال سے اویلیبل ہے, کیونکہ وہاں بھی آؤٹ ڈور پیشنٹس کو ہی دیکھا جاتا ہے, یہاں پہ بھی. سر دیکھیں, ہم جو سروس پرووائڈ کرتے ہیں, ہم ایڈمیشن کرتے ہیں, ہمارے پاس کارڈک ایمرجنسی ہے, ہم پیشنٹس کا ایکوز کرتے ہیں, اور ہمارے پاس وارڈ ہے, کارڈیک وارڈ ہے, سی سی یو, آئی سی یو ہے. یہ سارے وارڈ ادھر بھی بنے ہو لیکن وہاں پہ صرف او پی ڈی اور ای سی جی کی سروس سے اور کچھ مفت دوائیاں ملتی ہیں. میں گورنمنٹ آف گلگت بلتستان سے کہوں گا کہ فوراً اسپتال کو فنکشنل کریں. اس وقت پی ایچ یو اسپتال ہو گیا, ایس ایس جی ہو گیا, یہ بیٹر پرفارم کر رہے ہیں, یا سکردو ہو گیا, چلاس کارڈک اسپتال میں تو صرف
इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाई, इतना हमारा बजट ज़ाया तो नहीं, वो इस्तेमाल हुआ, लेकिन इसको प्रॉपर फंक्शनल करके अवामी सर्विस के लिए खोल सर, ये एक सरकारी अस्पतालों में अनफॉर्चुनेटली हम देखते हैं कि अक्सर चेस्ट पेन से या बहुत सारे ऐसे उसमें पेन की सूरत में हॉस्पिटल आते हैं तो डॉक्टर्स एहतियाती तदाबीर के तहत उनके ईको या ईसीजी वगैरह कहते हैं, लेकिन वहाँ पे जाके ईको पे जब नंबर लेते हैं तो उनके किसी का 6 दिन बाद नंबर मिलता है, किसी का 3 दिन। तो ऐसे में पेशेंट्स के बेहतरी के लिए कोई और निज़ाम वहाँ पे नहीं हो सकता कि, क्योंकि आप देखें अगर एमआरआई के लिए नंबर लेने जाएं या अल्ट्रासाउंड के लिए नंबर लेने जाएं तो 10-10 दिन बाद जाके उनका नंबर आता है। तो इस जो एडमिनिस्ट्रेटिव हमारा सेटअप है, इसमें कोई बेहतरी लाने के लिए हॉस्पिटल्स या आप डॉक्टर्स की तरफ से कोई एडवाइस डिपार्टमेंट को दी गई हो? बेसिकली इस तरह कि हमारे पास जो इमरजेंसी है ना, वो ईसीजी ही इमरजेंसी है। इको दुनिया में या कहीं भी जब तक कोई कॉम्प्लिकेशन डेवलप ना करे, कोई पेरिकार्डियल डिफ्यूजन, कोई वाल रप्चर हो, कोई मतलब वॉल डिसफंक्शन हो, उसके अलावा इको एक रूटीन सेटअप है। मैंने एससीडी कराची में काम करके वहाँ पे हम एमआई के मरीजों को इको फॉलो अप 1 या 2 हफ्ते बाद बुला के इको करते हैं। बेसिकली इको कोई इमरजेंसी टेस्ट नहीं है अनटिल अनलेस कोई कॉम्प्लिकेशन डेवलप करे। हाँ, आपकी बात सही है कि चीज़ें बेहतर करनी चाहिए। असल में हमारे पास वर्क लोड ज़्यादा है, उसके बाद हॉस्पिटल की कैपेसिटी कम है, क्योंकि जो फंक्शनल अस्पताल है बेसिकली हमारे कम है, जो जहाँ पे इको सर्विस होती है वही 3-4 अस्पताल हैं, कार्डियक के साथ 5 अस्पताल हो गए। बाकी जो पेरिफेरी में हैं उन पे भी गवर्नमेंट को चाहिए कि इको मशीन्स हो गई और दूसरी सर्विसेज प्रोवाइड करें ताकि यहाँ का बर्डन कम हो जाए और पेशेंट फैसिलिटेट। जैसे कि आपने पहले भी जहाँ हमने कॉजेज़ की बात की वहाँ पे आपने बताया कि हमारा जो लाइफस्टाइल है या फूड है या लाइवलीहुड है, यही अक्सर हमारे जो कार्डियक अरेस्ट की केसेस हैं उनमें ज़्यादा ट्रिगर करता है। तो ऐसे में आप क्या एडवाइस करते हैं, किस तरह का लाइफस्टाइल या ख़ासकर फूड की जो सप्लीमेंट्स हम रहते हैं उसमें किस तरह का लाइफस्टाइल अप्लाई करना चाहिए, किस तरह के आइटम्स या फूड आइटम्स को अवॉइड करना चाहिए, किसको ज़्यादा इंटेक करना चाहिए, उस हवाले से अगर थोड़ा सा नाजरीन को आप बता सकें, उनकी थोड़ी एडवाइज़री होगी। हम असल में बेसिकली जो हमारी अर्बनाइजेशन हो गई उसके बाद हमारा एक तो सेडेंटरी लाइफ स्टाइल हो, इसमें एक्सरसाइज नहीं करते, तो हमें इंश्योर करें कि अपने लिए टाइम निकालें, वॉक करें, स्ट्रेस फ्री माहौल गुजारें। दूसरा ये कि जो बर्गर पिज़्ज़ा है और जंक फूड्स हैं और उसके बाद जो प्रोसेस मीट हैं उनको अवॉइड करें। बाकी आप फ्रूट का ज़्यादा इस्तेमाल करें, सब्जियों का ज़्यादा इस्तेमाल करें, प्रोसेस मीट है उनको अवॉइड करें, तेल ऑयल का इस्तेमाल करें। आप जो इस्तेमाल करते हैं, हमारे पास जिस तरह देसी घी है, नमकीन चाय पीते हैं, सरसों का तेल बेहतरीन है, बेहतर है जो घी है। और उसके बाद जो हमारे पास जिस तरह हम बड़े का गोश्त खाते हैं उसमें लिपिड मतलब ज़्यादा हैं। बड़े के में भी हमारे यहाँ तो सबसे बड़े वाले जानवर का गोश्त खाते हैं जो सारे पंजाब में भी भैंस का गोश्त इस्तेमाल, सिंध में भी हर जगह इस्तेमाल होता है। बेसिकली बर्डन हमारे पूरे मुल्क का है, लेकिन हाँ हम कोशिश करें कि हम बड़े का गोश्त का अवॉइड करें। हम चिकन इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके अलावा जो रेड मीट है उसका छोटा गोश्त होता है हमारा वो इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा हम रेगुलर एक्सरसाइज करें, नमकीन चाय कम इस्तेमाल करो, नमक का कम इस्तेमाल करें। उसके अलावा पास जो बीमारियाँ हैं, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, कोलेस्ट्रॉल की बीमारियाँ हैं, इन सब पे कंट्रोल रखें। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की आपने। लाइवलीहुड में किस तरह की चीज़ें बेहतर, अब बहुत सारी चीज़ों में अगर हम फर्स्ट एड में भी बात करें तो बहुत सारे ट्रेनर्स या उस फील्ड के प्रोफेशनल है वो अक्सर बताते हैं कि ये प्रिकॉशंस आप पहले करें। इसी तरह कोई कार्डियक अरेस्ट का केस होता है या कोई चेस्ट पेन होता है या किसी को ये लगता है कि शायद उनका ये पेन हार्ट अटैक की तरफ जा रहा है, तो उनके लिए कोई एडवाइजरी अगर आप दें जो हॉस्पिटल से दूर हो या कोई फार फ्लंग एरिया में हो या जो क्विकली हॉस्पिटल्स तक नहीं पहुंच सकते, उनके लिए अगर आप कोई पैगाम देना चाहें कि वो किस तरह की चेक लिस्ट बना के अपने पेशेंट्स को जो है ना वो उस हिसाब से ट्रीट करें। इसमें यह है ना कि एक तो कार्डियक अरेस्ट है जिसमें इंसान की धड़कन तेज़ होती है और दिल सडनली काम करना छोड़ देता है, दूसरा हार्ट अटैक होता है। तो मैं सबको एडवाइस करूंगा कि जो ओल्ड एज या चेस्ट पेन होता है, डिस्प्रिन अपने पास रखें, एक डिस्प्रिन ले लें। लिटरेचर कहता है कि डिस्प्रिन और जो हम यहाँ पे जो महंगा वाला इंजेक्शन जो वाहिद फैसिलिटी हमारे पास अवेलेबल है उसका इफेक्ट सेम है दोनों का, डिस्प्रिन और स्ट्रेप्टोकाइनेस का। उसके अलावा अगर फॉर एग्जांपल कहीं पे कार्डियक अरेस्ट हो तो बेसिकली सीपीआर है, आपने चेस्ट कंप्रेशन करना है, उसके बाद 30 कंप्रेशन के बाद आप 2 ब्रेथ्स दे सकते हैं और ये कंटिन्यू करें और फ़ौरन अस्पताल लाने की कोशिश करें। ज़बरदस्त सर। अगर जैसे आपने कहा कि जो हमारे पास फैसिलिटीज़ अवेलेबल है उसमें जो मेडिसिन जो आजकल दुनिया में ओल्ड वर्जन हो गया वही हमारे पास न्यू वर्जन हम चला रहे हैं, तो इसमें क्या बेहतरी लाई जा सकती है? क्योंकि हम लोग फील्ड के नहीं, अक्सर हमारे पास आपके मिनिस्ट्री के या गवर्नमेंट स्टेक होल्डर्स अक्सर आते हैं, तो उनको जो आपको सुन रहे हैं उनके लिए आप क्या मैसेज देंगे कि यार किस तरह की फैसिलिटीज़ यहाँ पे अवेलेबल होनी चाहिए, या आजकल दुनिया के अंदर कौन से मॉडर्न प्रैक्टिसेस किए जाते हैं खासकर जो कार्डियोलॉजिस्ट की फील्ड है इसके अंदर, और किस तरह की मॉडर्न मशीनरी, इंजेक्शंस या दीगर जो ऐसी चीज़ें जो हम शॉर्ट टर्म में बेहतर कर सकते हैं? बेसिकली इस तरह के जो हमारी मेडिसिन परचेजिंग होती है शुरू में टेंडर होता है,
ابھی میں یہاں پہ شروع میں شہید سفروان اسپتال میں آیا تھا تو بہت ساری دوائیاں جو ہمیں ایمرجنسی دل کے مریضوں کو چاہیے تھی وہ نہیں تھی. بہرحال میں نے MS کو ریکمینڈ کیا, انہوں نے ساری دوائیاں منگوائی. تو بیسکلی جو ہمارے ٹینڈر ہوتے ہیں, نان پروفیشنل لوگ بیٹھ کے ٹینڈر کرتے ہیں, تو اس میں جو دل کی بیماریاں ہیں ان کو آن بورڈ لے لیں اور اپنا ہیلتھ کا بجٹ انکریز کریں. فار ایگزامپل یہ والا انجیکشن ہمارے 10-12 ہزار کا ملتا ہے. جو TPA جب تک کارڈک اسپتال فنکشن اگر TPA اویلیبل کریں, 2.5 لاکھ کا انجیکشن ہے, بجٹ کو مختص کریں, ہیلتھ کو پریورٹائز کریں, اور اس کے بعد جو میں متعلقہ شعبے کا ماہر ہے اس کو میڈیسن کی پرچیزنگ کے ٹائم پہ آن بورڈ رکھیں, تاکہ وہ وہی امپورٹنٹ چیزیں بتائے گا جو کارڈک پیشنٹ کو کام آتی ہے, اس کے حساب سے پرچیزنگ کریں. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جو بڑے میٹروپولیٹن سٹیز ہیں وہاں پہ جہاں گورنمنٹ ہاسپٹل ہے اسی کے پیرل پرائیویٹ ہاسپٹل بھی بڑے جلدی اپ لفٹ ہو رہے ہیں نئے سے نئے ماڈرن اکوپمنٹ کے ساتھ. انفارچونیٹلی گلگت بلتستان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ اس طرح اپ لفٹ نہیں ہو رہا یا پریویل نہیں ہو رہا. اگر تھوڑا بہت پرائیویٹ سیکٹر ہے تو بھی وہیں گورنمنٹ والے امپلائیز یا وہیں گورنمنٹ والے ڈاکٹرس آپ کو پارٹ ٹائم جو پرائیویٹ ہاسپٹلس کلینکس ہیں ان میں اویلیبل ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا وجہ ہے کہ گلگت کے اندر جو پرائیویٹ سیکٹر آغا خان ہاسپٹل کو اگر ہم لیس کریں تو اس کے علاوہ کوئی سچ ایز پروفیشنل کوئی ہاسپٹل ہمارے پاس گلگت بلتستان میں اویلیبل نہیں ہے, کیا وجہ؟ اس حوالے سے اس طرح کے ابھی ریسنٹلی کچھ ہاسپٹل تو جوٹیال مثل بارک ہو گیا, اعظم میڈیکل کمپلیکس ہو گیا, اس طرح فیملی ہیلتھ ہو گیا, آغا خان ہو گیا, دنیور میں صحت فاؤنڈیشن ہے, اس کے علاوہ دوسرے ہاسپٹل یہ کام کر رہے ہیں. بیسکلی پاپولیشن ہماری تھوڑی سی کم ہے, اس کے علاوہ ہمارے پاس انویسٹر نہیں کتنے بڑے لیول پہ اسپتال بنائیں, اور اسپیشلی جو کارڈک اسپتال ہیں وہ تو بہت زیادہ آپ کو بجٹ چاہیے ہوتا ہے. ایون آپ انجیوپلاسٹی کی مشین سیکنڈ ہینڈ بھی لائیں تو 70 کروڑ کی ایک مشین ہے انجیوگرافی انجیوپلاسٹک. تو اتنا ہمارے پاس لوگ, ایک تو پاپولیشن یہاں پہ کم ہے, دوسرا ہمارے پاس انویسٹرز نہیں ہیں جو اپنا انویسٹ کر کے. لیکن میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ کچھ سالوں میں کہیں پہ اسپتال بن رہے ہیں, ادھر ایک سکورم کا اسپتال بن رہا ہے, تو یہ چیزیں پرائیویٹ سیکٹر. اچھا سر, آخر میں چاہوں گا کہ اگر آپ ہمارے ناظرین کو یا دیکھنے والے لوگوں کو جس کے گھر میں ایک ہارٹ پیشنٹ اکثر آج کل گھروں میں ہوتے ہیں, یا بہت سارے ایسے لوگ جو اکثر تھوڑا سا بھی چیسٹ پین ہو یا ان کو تھوڑی سی ڈسٹرب ہو تو وہ اکثر یہ سوچ کے ہی سائیکالوجیکل پریشر میں آ جاتے ہیں کہ شاید ہمیں ہارٹ اٹیک ہو گیا. تو ایسے لوگوں کے لیے یا جن کے گھر میں پیشنٹس ہیں یا جو سائیکالوجیکلی بہت جلدی امپیکٹ ہو جاتے ہیں معمولی سے پین کے لیے, ان کے لیے اور جنرل پبلک کے لیے کوئی اگر آپ ایڈوائس دینا چاہیں, آپ کی کوئی خاص میسج؟ اچھا بیسکلی اس طرح نا میں کن کو کہوں کہ سائیکالوجیکل پین ہو سکتا ہے ان کو دل کا مسئلہ ہو, تو میں یہ نہیں کہوں کہ سائیکالوجیکل پین ہے. ان کو دیکھو, ہم بلڈ پریشر کو اگنور کرتے ہیں, شوگر اگنور کرتے, کنٹرول نہیں ہے. ہمارے پاس ہائپر کولیسٹرول زیادہ اگنور کرتے ہیں. ہم سکون سے کھاتے پیتے ہیں اور سکون سے سو جاتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ کہوں گا کہ ان کو سٹریس لینا چاہیے, ان کو ارلی سیک آف ٹریٹمنٹ, کیونکہ جتنی جلدی آپ دل کی بیماری کی طرف رجوع کریں گے, ڈاکٹر کو دکھائیں گے, معائنہ کرائیں گے, تو آج کل تو ینگ ایج اور اولڈ ایج کا کنسیپٹ ہی ختم ہو گیا. دل کی بیماریوں میں کہتے ہیں کہ اینی پین ابو امبلائکس, جو ہمارا امبلائکس سے اس سے اوپر سے لے کے کوئی بھی پین ہے اس کو دل کا کنسیڈر کرو انٹل انلیس پروون ادروائز. تو ہمیں ارلی سیک کرنا چاہیے سب کو. اس کے علاوہ ہمارے جو ECG ہے وغیرہ, کیونکہ کبھی کبھی آپ کو بیسک چینلوپیتھیز ہوتی ہیں, پری ایکسائٹیشنز ہوتی ہیں, WPW سنڈروم ہوتا ہے, یا تو مجھے کارڈیوپیتھی ہوتی ہے, یا بہت ساری بیماریاں جو فار ایگزامپل مایوکارڈائٹس سے بہت ساری بیماریاں جو بخار کی وجہ سے بھی دل کام کرنا چھوڑ دیتا ہے, انفیکشن کی وجہ سے وائرل بیکٹیریل. تو ارلی سیک کریں. اس کے علاوہ آپ اپنے جو لائف سٹائل ہے اس کو موڈیفائی کریں, اچھا لائف سٹائل اپنائیں, اچھا کھائیں اور صحت مند معاشرہ اپنائیں, اور اس بیماری کے برڈن کو کم کریں. تھینک یو سو مچ سر. ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑے ڈیٹیل میں جو کارڈک سے ریلیٹڈ ایشوز تھے یا سمپٹمس تھے یا جو بھی کیوریبل چیزیں تھیں ان کے اوپر بڑی ڈیٹیل میں ڈسکشن کی. یقیناً آپ نے آخر میں ایک اچھی بات کہی کہ جو لائیولیہوڈ ہے ہمارا یا لائف سٹائل ہے اس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے, چاہے وہ کوئی بھی بیماری ہو. ہم امید کرتے ہیں ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو پروگرام اچھا لگا ہوگا. اگلے پروگرام تک مجھے ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.